मेरा नाम खतीजा है। मेरी उम्र 18 साल। मेरी 13 साल की उम्र में शादी हुई थी। Unluckily, हमारे कंट्री में चाइल्ड मैरिज इज़ सो कॉमन कि आफ्टर एवरी 6 मंथ कोई ना कोई बच्ची चाइल्ड मैरिज की वजह से और अर्ली मदरहुड की वजह से किसी सीवियर कॉम्प्लिकेशन के साथ आ जाती है। कम उम्र में बच्चों की शादी को आगाज़ करना अखलाकी, कानूनी और समाजी शदीद मसाइल पैदा करता है। बच्चों को इनके बचपन, तालीम और मौका से महरूम करता है, गुर्बत और जिनसी बरादरी के चक्कर में छोड़ देता है। पाकिस्तान में कम उम्री की शादी एक संगीन मसला है। ये रिवाज सूबा सिंध में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। कम उम्र में शादी ज़्यादातर लड़कियों को मुतासिर करती है। कम उम्र की शादी अक्सर देहाती इलाकों में होती है और ऐसे घरानों में जहाँ तालीम और आमदनी बहुत कम हो। हमने पंजाब के एक छोटे से गांव तक सफ़र किया जहां हम खतीजा से मिलेंगे जो कम उम्री शादी का शिकार होने वाली ख़वातीन में से एक थी। खतीजा हाल ही में 18 साल की हुई हैं और जब वो 13 साल की थी तो उनकी ज़बरदस्ती शादी कर दी गई। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खतीजा है। मैं मीरपुर की रहने वाली हूँ। मेरी 13 साल की उम्र में शादी हो गई थी। अब मैं 18 साल की हूँ। मैं पढ़ना चाहती थी। मुझे ना पढ़ने का बहुत शौक़ था। मैंने 3 जमातें पढ़ी हुई हैं। मुझे ना वकील बनने का बहुत शौक़ था। मेरा दिल करता था मैं वकील बनूं ताकि मैं आगे जाके लोगों को इंसाफ दिलाऊं। मेरी शादी की ज़िंदगी बहुत बुरी थी। मतलब जो मेरा शौहर था ना, मुझे बहुत मारता था। मेरा दिल नहीं करता था शादी कराने का, लेकिन मेरे घर वालों ने कर दी। अब मैंने अपने शौहर से इंसाफ लिया, उससे तलाक ली 2 साल पहले। फिर मैंने खाना बनाना सीखा, तो अब मैं खाना बना के अपने खुद ही करती हूँ, अपना ख्याल खुद ही रखती हूँ, अपने आप का खुद ही करती हूँ। और मेरी अब सबके माँ बाप, सब लड़कियों के माँ बाप से यही दरख्वास्त है कि वो अपनी बेटियों के साथ ज़बरदस्ती ना करें, क्योंकि जैसा मेरे साथ हुआ मैं नहीं चाहती वैसा ही आगे और किसी लड़की के साथ हो। खतीजा की उम्र सिर्फ 13 साल थी। इसके पास मदद के लिए कोई नहीं था और खतीजा जैसी बहुत सी नौजवान लड़कियों की ज़िंदगियां तबाह हो जाती हैं। इनके ख्वाबों की परवाह किए बगैर इस बात का अंदाज़ा लगाने के लिए कि ये बच्चे ज़हनी तौर पे कैसे मुतासिर होते हैं, हम लाहौर में एक माहिर नफ्सियात से मिलेंगे। Assalamu alaikum. My name is Haya Vaz Shukhtai and I am a clinical psychologist. I am working at the Fairway Clinic in OPF Society. And आज I'm going to talk about child marriages and its effect and on especially women and men, of course, दोनों के ऊपर effect आता है. Primarily अगर हम बात करते हैं कि child marriages के ऊपर हम बात करते हैं, we see how it affects children is कि उनकी मेच्योरिटी लेवल जो होती है वो उतनी होती नहीं है when they get married. So अगर हम पाकिस्तान के हिसाब से देखते हैं तो as early as 13 years old to 16-17 year olds get married. And उसमें ये होता है कि अगर हम साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो they are not as mature as we expect them to be when you get married. They are not ready for that level of responsibility. They're not ready for that level of mental trauma that they face at the hands of maybe their susral or their in-laws and whatnot. At the same time, अगर हम लड़कियों की बात करते हैं तो women have to go through a very different kind of mental labor when they get married. They have to go through childbirth, which is a very traumatic experience as is for a woman, regardless of age. But when अगर हम उसको देखते हैं from the perspective of children, because they're not yet fully developed, they do not understand or comprehend what kind of mental stress that they are going to go through when they have to give birth to that child. They're not mentally prepared. Nobody has prepared them in general. तो एक ये फैक्टर आता है. अगर हम थोड़ा सा प्रीएम्प्टिव अगर जाते हैं, थोड़ा सा हम पहले जाते हैं, तो उसमें एक फैक्टर ये आता है, और हम अगर बहुत ओपनली इस बारे में डिस्कस करें तो इट इज़ अबाउट द सेक्शुअल रिलेशनशिप बिटवीन द हस्बैंड एंड वाइफ. एंड अगर हम बात करते हैं चाइल्ड मैरिजेस की तो वी आर टॉकिंग अबाउट चिल्ड्रन गेटिंग मैरिड, एंड प्राइमरीली इन पाकिस्तान इट इज़ द गर्ल बीइंग द चाइल्ड. सो इट इज़ अ छोटी लड़की होती है जिसकी शादी होती है एक बड़े मर्द से. And the kind of
sexual abuse that girls go through at the hands of this so-called child marriage wali cheez is so detrimental to their mental health that even as they grow older, even if you will see them at the age of 40s, 50s, 60s, they will still carry that level of trauma with them even if they have made it acceptable in their life. But ہم اگر پاکستان میں دیکھتے ہیں تو we have in a very weird way legitimized that sexual abuse. بچوں کی جسمانی اور روحانی پختگی مکمل نہ ہونے کی وجہ سے ان کی صحت پر برا اثر پڑتا ہے. بچوں کی شادی سے جسمانی مسائل جیسے خطرناک حمل، زیادہ موت کا خطرہ اور نفسیاتی پریشانیاں پیدا ہوتی ہیں. بچوں کی شادی سے ان کی روحانی ترقی پر بھی برا اثر ہوتا ہے اور ان کی پسندیدہ خواہشوں اور خوابوں کی پورا نہ ہونے کی وجہ سے ان کا جذباتی اور روحانی دباؤ بڑھ جاتا ہے. بچوں کی شادی سے ان کی تعلیم پر بھی بڑا اثر ہوتا ہے. زیادہ تر بچے شادی کے بعد تعلیم جاری نہیں رکھ سکتے اور ان کے اصل مواقع سے محروم ہو جاتے ہیں. ہم نے KPK میں واقع شہر ہری پور تک سفر کیا جہاں ہم ایک گائناکالوجسٹ سے ملاقات کریں گے. میرا نام ڈاکٹر سعدیہ وقار ہے. میں نے اپنا MBBS خیبر میڈیکل کالج پشاور سے کیا ہے اور وہیں سے میں نے ڈپلومہ کیا ہے گائنی اینڈ آبسٹرک میں LRH ہاسپٹل پشاور سے. سنس 2000 میں ہری پور میں ہی ڈفرینٹ ہاسپٹلز اور ڈفرینٹ آرگنائزیشن کے ساتھ ایز اے گائناکالوجسٹ کام کر رہی ہوں. میں نے کافی عرصے ایک NGO سیو دا چلڈرن میں مدرہڈ اور سیف چائلڈہڈ کے لیے کام کیا ہے. آبویسلی جب کم عمر شادیاں ہوتی ہیں تو ان کا ریپروڈکٹیو سسٹم اتنا ڈیولپ ہوا نہیں ہوتا جتنا ہونا چاہیے, تو اس میں کافی زیادہ پرابلمس ہوتے ہیں پریگنینسی میں بھی اور ڈلیوری میں بھی. تو پریگنینسی میں یوٹرس چھوٹا ہونے کی وجہ سے لو برتھ ویٹ بیبی پیدا ہوتے ہیں. اس کے علاوہ انفیکشنز وغیرہ بیبی کیونکہ ان کا انیمیا ہوتا ہے, وہ اتنی میل نرشڈ ہوتی ہیں, ان کو پریگنینسی کے بارے میں اتنا پتہ نہیں ہوتا, تو وہ خون کی کمی اور اس کی وجہ سے وہ انفیکشن بھی بہت سارے کانٹیکٹ کر لیتی ہیں. اور جب ان کی ڈلیوری ہوتی ہے تو ان کے اس میں آبسٹرکٹیو لیبر میں جا سکتی ہیں اگر وہ انٹینڈڈ برتھس ہوں, تو وہ اس میں وہ فسٹولا ڈیولپ کر لیتی ہیں, پرولیپس وغیرہ ڈیولپ کر لیتی ہیں, جو تھرو آؤٹ دا لائف ان کے ساتھ یہ چیزیں چلتی ہیں. آلدو یہ ریکور ہو بھی جائیں تو ساری زندگی یہ اپنے مینٹل IQ لیول کو نہیں پہنچ سکتی. تو یہ لانگ ٹرم ایفیکٹ ہیں اس پہ آبسٹرکٹیو لیبر کے اور پریگنینسی انڈیوسڈ ہائپر ٹینشن کے, جو لانگ ٹرم ان کے ساتھ چلتے ہیں. کم عمر شادی کے اس رواج کو روکا جا سکتا ہے اگر بچے اور بچیاں اپنی تعلیم جاری رکھیں, والدین یہ سمجھیں کہ کم عمری کی شادی نقصان دہ اور جان لیوا ہو سکتی ہے, اور مؤثر قانون سازی سے شادی کی عمر کو کم از کم 18 سال قرار دیں. شکارپور کے علاقے ناپرکوٹ تھانے کے گاؤں مہروماڑی میں 40 سالہ شخص نے 10 سالہ بچی کے ساتھ زبردستی شادی کر لی. 40 سالہ شخص محمد سمرو نے 10 سالہ لڑکی ملوکہ شیخ سے زبردستی نکاح پڑھوا لیا. رخصتی سے پہلے پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے دولہے اور دلہن کو گرفتار کر لیا.